अपना मेहनत करना है, कैंपेन करना है, घर जाना है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जितवाना है। सिर्फ एक सियासी जमात है जो इलेक्शंस के लिए हर वक्त तैयार होता है। इनफैक्ट हम तो बहुत जल्दी में हैं कि इलेक्शंस हो जाए और हम आवाम के खिदमत कर सकें। जियाले रहनुमा को बरवक्त इंतखाबात की उम्मीद। जैकबाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा, चाहते हैं जल्द इलेक्शन हो जाए। पीपल्स पार्टी हर वक्त इलेक्शन के लिए तैयार है, इंतखाबात में भरपूर कामयाब होंगे। जो भी जमहूरी सियासतदान है वो यही कहेगा कि हर मसले का हल इलेक्शन है। मौलाना फजलुर रहमान जमहूरी सियासतदान हैं, मेरा नहीं ख्याल कि वो इलेक्शन के मुखालिफ हैं। नवाज शरीफ की वतन वापसी पर तंज के तीर चलाए, बोले कहा नून लीग की वो तैयारी नजर नहीं आ रही, चाहिए था कि गली गली खैर मकदमी बैनर लगे होते। नून लीग के वजीर जो हमारे साथ थे पता नहीं कहाँ गायब हो गए। अच्छा हुआ ख्वाजा आसिफ सामने आए। नून लीग का सारा बोझ शरीफ खानदान को नहीं उठाना चाहिए। मेरा मुखालिफ कैद में हो, मैं उसके खिलाफ जलसे और तकरीरें करूं, मजा नहीं आता। मैं चाहता हूं हर सियासतदान के लिए कि वो जेल से बाहर हो, लेकिन अगर कानून के घेरे में आया है तो फिर कानून होता है। सियासत के मौलाना जल्द इलेक्शन का मुतालबा करने वालों को डराने लगे। कहा, आप इंतखाबात की फिक्र में हैं, इधर रियासत डूब रही है। इलेक्शन हुआ तो इंतखाबी अमल बिल्कुल मखदूश हो जाएगा। इसका आगाज करने से पहले अंजाम और नताइज का सोचना होगा। मजीद बोले, चाहता हूँ हर सियासतदान जेल से बाहर हो, मेरा मुखालिफ कैद हो और उसके खिलाफ तकरीरें करूँ, मजा नहीं आएगा। अगर मेरे हाथ खुले हैं तो मेरे मुखालिफ के हाथ भी खुले होने चाहिए। अगर वो कानून के घेरे में आया है तो फिर कानून से कोई मुस्तस्ना नहीं। एक सफीर ने मुलाकात में कहा, चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी पर तशवीश है। मैंने कहा 3 मरतबा का वज़ीर आज़म C क्लास में था, इस पर भी तशवीश होनी चाहिए थी। खिताब के दौरान मौलाना खुशगवार मूड में नजर आए। वक्फे से नवाज शरीफ वापस आ रहा है, इंशाअल्लाह ताला चौथी दफा वजीर आजम बनेगा, वो निजात दिलाएगा। वो उसका आना जो है इस बात की जो है निशानदेही करता है कि मुल्क जो है एक नए खुशहाली के दौर में जो है दाखिल होगा इंशाअल्लाह। ख्वाजा आसिफ ने नवाज शरीफ को निजात दहिंदा करार दे दिया। सियालकोट में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि लीगी कायद वापस आ रहे हैं, वो चौथी बार वजीर आजम बनकर मुल्की मसाइल हल करेंगे। माजी में भी नवाज शरीफ ने महंगाई, दहशतगर्दी और बेरोजगारी को लगाम डाली, अब भी नवाज शरीफ ही मुल्क को IMF से निजात दिलाएंगे। महंगाई का मलबा फिर साबिक हुकूमत पर गिराया। कहा, PTI का 4 साला दौर तबाही का दौर था, हमने बहुत ठीक करने की कोशिश की, लेकिन कई जगहों पर हम ठीक कर पाए और कहीं नहीं। महंगाई का जिन बेकाबू है, PTI हुकूमत ने मुल्क को दिवालिया कर दिया। इलेक्शन में किसी पार्टी को माइनस करना मुश्किल है। खुर्शीद शाह की सियासी जमातों को तनबीह। कहा, हालात बहुत मुश्किल हैं, पता नहीं इलेक्शन कब होंगे। आज हम जिस नहज पर हैं इसमें कसूर आमराना हुकूमतों का है। जब हुकूमत चल रही थी तरक्की तेजी से हो रही थी। मार्शल लॉ ने खतरात कुएं में धकेल दिया था, जिससे बाहर नहीं निकल सके। नवाज शरीफ वापस आ रहा है, इंशाअल्लाह ताला चौथी दफा वजीर आजम बनेगा। आवाम को फैसला करने दें, बैकडोर से फैसला हुआ तो फिर ये हालात बिगड़ गए। सब लोग लगे हुए हैं इलेक्शन कैंपेन में, आप इलेक्शन की फिक्र में हैं और उधर रियासत जो है डूब रही है आपकी। एक पुरुमीद, दूसरा मायूस, तीसरा अल्तवा का हामी, चौथे के वजूद को खतरा। इलेक्शन में ताखीर से गुत्थियां मजीद उलझने लगी। नून लीग को नवाज शरीफ के वजीर आजम बनने का यकीन, बिलावल का इलेक्शन फौरी कराने का मुतालबा। मौलाना फजलुर रहमान इलेक्शन मंगवाने वालों के खिलाफ। तहरीक इंसाफ के मुस्तकबिल पर बेयकीनी के साए। इलेक्शन में 3.5 महीने रह गए, पेचीदगियां खत्म होने की बजाय मजीद संगीन हो गई। बड़ी सियासी जमातों में किसको किस से खतरा। गैर कानूनी अफगान महाजरीन के इनकलाब की डेडलाइन में 30 दिन रह गए। अफगान बाशिंदों ने पाकिस्तान में जायदादें फरोख्त करना शुरू कर दी। पेशावर में घरों के किराए भी सस्ते हो गए। कराची और इस्लामाबाद में क्रैकडाउन के दौरान
33 افغانی پکڑے گئے۔ فورن ایکٹ کے تحت مقدمات درج۔ ایکٹ میں سوشل میڈیا پر ریاست مخالف مہم چلانے پر بھی 2 افغان باشندے گرفتار، دونوں کزن ہیں۔ میں نعیم الرحمان صاحب کا احترام کرتا ہوں، میرے بڑے ہیں۔ میں سیاسی بغض رکھنے والا آدمی نہیں ہوں۔ میری سیاسی جماعت چاہتی ہے کہ اکراس دا بورڈ اس شہر کی خدمت ہو۔ میں چاہوں گا کہ میں ہر سیاسی جماعت کو ساتھ لے کر چلوں، اور یہ آفر میں نے نعیم الرحمان صاحب کو بھی کی، ایک بار نہیں کئی بار کی، MQM کو بھی کرتا ہوں، PTI کو بھی کرتا ہوں، اور تمام سیاسی جماعتوں کو کرتا ہوں۔ میئر تو بن گئے، اب الیکشن بھی جیت لو۔ مرتضی وہاب نے ضمنی بلدیاتی انتخابات کے لیے کاغذات جمع کرا دیے۔ ضلع جنوبی میں UC 13 کی خالد نشست پر الیکشن لڑیں گے۔ پولنگ 5 نومبر کو ہوگی۔ PDR سے گفتگو میں مرتضی وہاب نے کہا، نعیم الرحمان کا احترام کرتا ہوں، پہلے دن کہا تھا ہم سیاسی بغض نہیں رکھتے۔ حافظ نعیم، MQM سب کو کہتا ہوں آئیں مل کر کام کریں۔ جب بھی شفاف انتخابات ہوئے، پیپلز پارٹی بڑی تعداد میں نشستیں جیتے گی۔ اعلانات ہوں گے، اقدامات نہیں ہوں گے، اس لیے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری ایکشن بھی لیا جائے۔ جو نیشنل ایکشن پلان میں سب نے مل کر طے کیا تھا اس پر عمل درآمد کیا جائے۔ یہ جو مہنگائی کا عفریت ہے اس سے جان چھڑائی جائے ہماری۔ یہ ایک نیکسس ہے حکومت، نیپرا اور کے الیکٹرک مافیا کا۔ اس نیکسس نے کراچی کو برباد کر دیا ہے۔ حافظ نعیم کے پیپلز پارٹی پر لفظی وار، کہا سندھ حکومت نے کراچی کا بیڑا غرق کیا، سرکاری ادارے تباہ کیے، سرکولر ریلوے اور K4 منصوبہ التوا کا شکار ہے۔ صوبے میں سکولوں اور کالجز کا برا حال ہے۔ جرائم ان آبادیوں میں جنم لیتے ہیں جہاں معاشی صورتحال خراب ہو، کرائے پر اسرہ ملتا ہے تو سٹریٹ کرائم بڑھ جاتے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی کراچی کا بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف آج گورنر ہاؤس سندھ کے سامنے دھرنے کا اعلان۔ کراچی میں طالبات کو ہراساں کرنے والا شکنجے میں آ گیا۔ ملزم عدیل کو فیڈرل بی ایریا بلاک 15 سے گرفتار کیا گیا۔ تکنیکی بنیادوں اور ویڈیو کی تحقیق کے بعد کارروائی کی گئی۔ ملزم کے قبضے سے منشیات بھی برآمد۔ منشیات ایکٹ کے تحت علیحدہ سے مقدمہ درج کر دیا گیا۔ موٹر سائیکل سوار کی راشد مناس روڈ پر طالبات کی وین کا تعاقب کرتے ہوئے ویڈیو وائرل ہوئی تھی۔ بحریہ ٹاؤن کی ایک اور سکیم میں ہیرا پھیری۔ کراچی میں بحریہ گرین لو کاسٹ سکیم کے نام پر عوام کو لوٹنے کا منصوبہ بے ناکام۔ سکیم صرف کاغذوں تک محدود رہی۔ سندھ ہائی کورٹ میں بحریہ ٹاؤن انتظامیہ نے اعتراف کیا کہ لو کاسٹ سکیم کراچی نہیں جام شوروں میں ہے، درخواست کراچی میں دائر نہیں کی جا سکتی۔ درخواست گزار کے مطابق زمین کا سروے سے وجود ہی نہیں، لیکن اشتہارات کے ذریعے فروخت جاری ہے۔ ملک ریاض نے کسی ادارے سے NOC نہیں لیا۔ عدالت نے حکومت سندھ سے جواب طلب کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی۔